बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं ताहिर ढेंडसा और आप देख रहे हैं SDTV। यूएन और इंटरनेशनल सिस्टम जो है वो वर्ल्ड वॉर के बाद बना, जब 39 कंट्रीज़ थी, बाकी मुल्क कलोनियलिज्म बाद में आज़ाद हुए, तो उस तरह से वो जो रूल बेस्ड सिस्टम है इंटरनेशनल और जो मॉनेटरी सिस्टम है, ब्रिटन वुड इंस्टीट्यूशंस हैं, उसमें उस तरह से है भी नहीं है इन मुल्कों की। अब वो एक समिट अगले साल कर रहे हैं, सेक्रेटरी जनरल का ख्याल है कि इसको हम थोड़ा सा ओवरऑल करें और आगे रहें। उसका नतीजा ये निकला है कि ये कंट्रीज़ जो हैं थ्रू प्रॉक्सीज एंगेज करती हैं इंटरनेशनल बड़ी ताकतों के, और गुरबत और दीगर मसाइल होते हैं। इसका हल सोचने के लिए कि ये दोबारा से इसको ओवरऑल करें, वो 17 गोल उन्होंने सेलेक्ट किए कि 30 साल में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स किए जाएँ। अब पाकिस्तान में जब इम्प्लीमेंटेशन का वक्त आया है तो यहाँ पे बड़ा पोली क्राइसिस है, हर चीज़ उधड़ी हुई है, गाड़ी का चेसिस ख़राब है बजाय इसके कि आप करने के लिए। तो जो पॉलिसी मेकर है उनको बहुत सा थिंक ओवर करना पड़ रहा है, रास्ता ढूंढना पड़ रहा है, और एक तरह से ऐसी सड़क के ऊपर ट्रैवल कर रहे हैं कि जो है तो होनी तो हाईवे चाहिए, बट वो साथ साथ बन रही है और थोड़ा थोड़ा आगे जा रहे हैं। इस सारे के अंदर गुरबत से और जो सबसे निचले तबके के उससे निपटना और उसको बचा के रखना जो है वो सबसे मुश्किल काम है। एक शख्स ऐसा है जो अपनी पर्सनल कैपेसिटी में मॉडल ऑफ सक्सेस उस शख्स ने क्रिएट किया, और अब गवर्नमेंट ने उन्हें एंगेज भी किया है कि आके थोड़ा सा बताएं, थॉट ज़ाहिर शेयर करें और उसको रिसोर्सेज को डाइवर्ट करें। अमजद साकिब साहब, वेरी वार्म वेलकम। आपके क़ुव्वत का तो हम बहुत दफ़ा कर चुके हैं, थोड़ा बताएं कि वो तो एक प्राइवेट था, जो आप कहते थे वो कौन कहने से होता था, यहाँ नहीं होता वो उस तरह करके करने के। तो हाउ आर यू फाइंडिंग योर वे, व्हाट आर द पाथवेज? ये जो पोली क्राइसिस है, इसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने के लिए ख़ास तौर पे पावर्टी और वो जो आपका एक डोमेन है, व्हाट आर यू डूइंग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच जी। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम ग्रेटफुल कि आपने मुझे ये दावत दी यहाँ आने की। तो आपने अपनी गुफ्तगू में कहा कि चेसी ख़राब है, तो मैं कहता हूँ इंजन भी ख़राब है, इंजन और जो टायर है वो भी फटे हुए, डब्बे भी ख़राब है। तो इंजन ख़राब होने से मेरी मुराद ये है कि आपने कहा कि पॉली क्राइसिस है। उस पॉली क्राइसिस में है कि आपकी क्लाइमेट है और कोविड आ गया और बहुत सारे और मसाइल, लेकिन सबसे बड़ा क्राइसिस है पॉलिटिकल विल का। क्या हम वाकई चाहते हैं? क्या हम वाकई गुरबत का ख़ात्मा चाहते हैं? क्या हम वाकई चाहते हैं कि लोगों को सेहत की सहूलत मिले, हर बच्चा पढ़ा हुआ हो जाए, हर बच्चे को हुनर मिले, हर बच्चे को फाइनेंशियल इंक्लूजन मिले? तो ये सब बहुत बुनियादी सवाल है, और मैं तो कहता हूँ कि वेयर देयर इज़ विल देयर इज़ अ वे। तो अगर हमारा इरादा पक्का है, so if there is not way, there is not will. ऑब्वियसली सर, विल के बगैर देखें ना, जो कुछ भी काम इस दुनिया में, ये कायनात खूबसूरत कैसे बनी है, ये तरक्की जो है आपकी कैसे हुई है, एक घर बैठे तो नहीं हुई। मैं सिर्फ ये कहूँ कि मुझे दुनिया अच्छी चाहिए और उसके बाद मैं सो जाऊँ, तो दुनिया तो अच्छी नहीं होगी। तो जब तक आपकी रियलाइजेशन या आपका इल्म जो है वो अमल की राहों पे नहीं चलता, तो अच्छा, अमल की राहों पे चलने के लिए आपको कुर्बानी भी देना पड़ती है, आपको मेहनत भी करना पड़ती है, आपको टीम बिल्ड करना पड़ती है, आपको ज़ाती तसबात से बुलंद होना पड़ता है। तो ये सारे सिस्टेमिक इश्यूज़ हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो हम अभी तक SDGs की ये तो हो गया थॉट प्रोसेस। मैं क्विकली फॉर द बेनिफिट ऑफ और कारीन जो देखेंगे उसके लिए अगर मैं पूछूं 1 2 3 आप बताएं, सबसे बड़ा मसला क्या है, दूसरा क्या है, तीसरा क्या है? आप एक काम करना चाहते हैं, आपने आइडेंटिफाई कर लिया, आपने स्कैन कर लिया कि ये पॉवर्टी है, ये लोग हैं, ये पॉकेट है, और इस तरह से हमने इसको डिवाइस किया है। हम मोटरसाइकिल में पेट्रोल डालने से, बिस्क के पास एक क्राइटेरिया है ना कि आप चाहें तो गरीबों को पेट्रोल सस्ता और अमीर वो है, आपके पास सिस्टम है वो ट्रैक करने का थ्रू नेशनल ID कार्ड। वो मैंने वो देखा भी है, बड़ा अच्छा है वो। तो आप अब उसको इम्प्लीमेंट करने में मैं पूछूं कि पहला मसला क्या है, दूसरा क्या है और तीसरा क्या है? मसला तो है गुर्बत, और गुर्बत मैं कह रहा हूँ ना, गुर्बत है मसला, और उसके फिर आपने 18 और जहतें बना दी, ये जो SDGs है। अब अगला सवाल है आपका कि इसका हल क्या है। तो हल ये भी हमने एक डिस्कशन कर ली कि इसके पीछे जब तक पॉलिटिकल विल नहीं होगी, अब यह है कि अमल के लिए क्या करना है। मेरा तजर्बा ये है कि अगर आपने गुर्बत को ख़त्म करना है और गुर्बत से मुंसलिक ये सारे के सारे जो बाकी जहतें हैं उनको, तो आपको सबसे पहले लोगों को फाइनेंशियल इंक्लूजन देना पड़ेगी। हर आदमी काम करना चाहता है, ज़ाहिर है। अगर आप उसको सरमाया नहीं देंगे
تو وہ ریڈی بھی نہیں لگا سکے گا, وہ سائیکل پنکچر کی دکان نہیں کھول سکتا, وہ عورت کو گھر میں کام نہیں کر سکتی. 80% لوگوں کو اس ملک میں, بلکہ 90% لوگوں کو فائنینشیل ایکسکلوژن کا سامنا ہے. یعنی نہ کسی بینک سے پیسہ لے سکتے ہیں, نہ کہیں سے کیپٹل ان کو ملتا ہے. وہ کیا کریں گے؟ نوکری تو ہے نہیں. دوسری چیز ہے, پہلے فائنینشیل انکلوژن ہو سکتی ہے ایک, دوسری چیز ہے کہ آپ ان کو ہنر دے دیں. تعلیم اپنی جگہ پر اہمیت رکھتی ہے, لیکن تعلیم کے ساتھ ساتھ جب تک آپ ان کو ہنر نہیں دیں گے, اب ہر بچہ تو امریکہ میں بھی یونیورسٹی میں نہیں جاتا. اب جرمنی میں دیکھ لیں, 10-12 سال کی ایجوکیشن کے بعد لوگ جو ہیں وہ آگے پڑھتے نہیں ہیں, لیکن ان کے پاس سکل ہوتا ہے. انڈسٹری ریلیونٹ سکل ہونی چاہیے. آج کل کے دور میں آئی ٹی کی سکل دیجیے, ایگریکلچر کی سکل دیجیے, لائف اسٹاک کی سکل دیجیے. ان کو انٹرپرینور بنائیں. ان کو نوکریاں تو مل نہیں سکے گی نا, نوکریوں میں تو کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ ہنر اگر کسی شخص کو مل جائے تو یہ دو بہت بنیادی چیزیں ہیں, فائنینشیل انکلوژن, اسکل امپارٹنگ. باقی پھر اس کے اوپر آپ بلڈ کرتے ہیں, اپنی اعلیٰ تعلیم کی طرف جاتے ہیں, گڈ گورننس کی طرف جاتے ہیں, پھر آپ اس کے اوپر آپ ہیلتھ اور باقی تعلیم اور باقی جتنے نظام کرتے ہیں. تو میں نے تو جو جسے کہتے ہیں نا تیر بہدف نسخہ غربت کے خاتمے کا, وہ دو ہی ہے. یا کسی شخص کو ہنر سکھا دو, وہ اپنی دنیا خود پیدا کر لے گا, یا کسی شخص کو تھوڑا سا سرمایہ دے دو, وہ کاروبار شروع کر لے گا. آپ بڑے سے بڑے, میں آپ کو سینکڑوں ایسے لوگوں کے نام بتا سکتا ہوں جو ٹیکسٹائل ملوں کے مالک ہیں, اور انہوں نے فٹ پاتھ پر بیٹھ کر کپڑا بیچ کر اپنی زندگی کا آغاز کیا. تو کیسے ہوا؟ محنت یا ان کی اپنی ویژن. تو یہ تو ایک سبجیکٹیو ایک چیزیں ہیں نا, لیکن اس کا اگر آپ آبجیکٹیولی دیکھیں تو ان کو تھوڑی سی آپ اپرچونیٹی تو دیتے ہیں. کوئی اتنا سرمایہ تو مل جائے 10-20 ہزار, لاکھ, 2 لاکھ, جس سے وہ اپنے کام کا آغاز کریں. پھر دیکھیں وہ بہت سی مشکلات خود ہی عبور کر لے گا. ساتھ سکل دے دیں تو پھر ایک اور رستہ نکل آئے گا. بسپ میں بہت ساری چیزیں ہیں. بسپ کو بنیادی طور پر غلط انداز میں دیکھا جاتا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بھکاری بنایا جا رہا ہے, یہ پیسے دیے جا رہے ہیں, ہینڈ آؤٹ. یہ ایسے نہیں ہے. دس از اے انکم سپورٹ پروگرام. کہ ایک عورت ہے, اس کا گھرانہ 20-25 ہزار روپے کما رہا ہے. آپ نے کہا اچھا بہن یہ 5,000 روپے اور لے لو تاکہ تمہارے بچوں کو سٹنٹنگ نہ ہو, تمہارے بچوں کو تعلیم مل جائے, تمہارے گھر میں ایک دن کی بجائے دن میں 3 دفعہ کھانا پک جائے. تو یہ ایک سپورٹ پروگرام ہے. میری اگر کوئی بہن غریب ہے تو میں وہ 20-25-30 ہزار 40 ہزار روپے کماتی ہے خاندان, تو میں 5,000 روپے اور اضافی دے دوں گا, تو وہ اس کی جو غربت کی شدت میں کمی کا باعث بنے گا. تو وہ تو لوگ پہلے سے ہی کما رہے ہیں. 5,000 میں کوئی زندہ نہیں رہ سکتا اس ملک میں. تو یہ ایک سپورٹ پروگرام ہے. ہم اس میں بھی بہتری لا رہے ہیں کہ اس کی ایک ایگزٹ اسٹریٹجی بننی چاہیے. ونس اے بسپ بینیفیشری شوڈ ناٹ بی آلویز اے بسپ بینیفیشری. وہ اس کو وہاں سے باہر نکلنا چاہیے, گریجویٹ ہونا چاہیے, گریجویٹ ہونا چاہیے, بالکل ٹھیک ہے, اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا چاہیے. کیسے ہوگا؟ وہ اسی طریقے سے ہوگا کہ اس خاندان کے ایک بچے کو ہنر دے دیں, یا اس خاندان کو کچھ اتنا سرمایہ دے دیں, یا کچھ اور ایسٹس دے دیں, اس کو زراعت سکھا دیں, اس کو گائے بھینس دے دیں. تو یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے, لیکن تھوڑا سا اس کو اس کنٹیکسٹ میں دیکھ کر کہ لوگوں کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو, اور وہ اپنے پاؤں پر بھی کھڑے ہوں, اور جو موجودہ مشکلات کا سامنا ہے اس کے لیے یہ اگر ہم سپورٹ دے رہے ہیں. دیکھیں پاکستان کا یہ جو پروگرام ہے نا, 1 کروڑ خاندان, تقریباً 6-7 کروڑ افراد اس سے منسلک ہیں, اس سے مدد لیتے ہیں. تو دس از اے گریٹ اسٹیپ ٹورڈز کریٹنگ اے ویلفیئر اسٹیٹ. ہاں 70 ملین, بہت سے ملک چھوٹے ہیں اس سے. سویڈن میں اگر کوئی بے روزگار ہوتا ہے تو اس کو ریاست پیسے دینے لگتی ہے, تو ہم کہتے ہیں جی یہ ہے اسلامی ریاست. تو ہمارے ہاں یہ جو لوگ ہیں, اگر ہم ان کو تھوڑی بہت مدد دے رہے ہیں, اور ان کی وہ جو میں نے پہلے کہا کہ غربت کی شدت میں تلخی میں کمی آ رہی ہے, تو دس از اے اسٹیپ ٹورڈز کریٹنگ اے ویلفیئر اسٹیٹ. تو اس میں اب حکومت کے علاوہ میں سمجھتا ہوں کہ ان 1 کروڑ خاندانوں کو, جو ٹاپ کے 1 کروڑ خاندان ہیں, ان کو بھی تو ان کو اڈاپٹ کرنا چاہیے. ان کو ایک خاندان کے ساتھ اگر جڑ جائے تو ایک اچھا معاشرہ قائم ہو سکتا ہے. تو اس قسم کے مختلف خیالات ہیں. بہت بہت شکریہ آپ سے رہے گی. خاص طور پہ آئی تھنک ویل بی انٹرسٹڈ ان دا پروگرام تھرو وچ یو وانٹ ٹو گریجویٹ دیم. جی انشاءاللہ, تو اس پہ انشاءاللہ بات چیت کریں گے. ہاں بہت امپورٹنٹ ہے. بہت بہت شکریہ. آج تک کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ.